नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। जनरल न्यूज़ के प्रोग्राम सच के साथ में एक बार फिर हाजिर हूँ आपकी खिदमत में। आज हम बात करेंगे रियल हीरोज़ के हवाले से। जैकाबाद के जो रियल हीरो हैं जिन्होंने आवाम की दिल से खिदमत की है, आज उनके कामों पर भी रोशनी डालेंगे और उनका नाम भी लेंगे। और उन्होंने जैकाबाद की आवाम की दिलों में आज तक जो है उन्होंने राज किया है, वो भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे जैकाबाद में दुर्मोहन उस्तो साहब की। 1965 में जनरल अयूब के दौर में सिलेक्शन हुई थी, जिसमें वो सिलेक्ट हुए थे जैकाबाद से। उसके बाद जो है 1970 में दुर्मोहन उस्तो अहमद मियाँ, आज़ाद उम्मीदवार अहमद मियाँ से जीते थे, जिसमें वो वज़ीर तालीम बने थे। जिसके बाद उसने हमें जैकाबाद के टेक्निकल कॉलेज दिया, तालीम को फ़रोग़ दी, और जैकाबाद में और जो नौकरियां दी उन्होंने, और दूसरी खिदमत भी बहुत सारी हैं उनकी, वो भी हम आपको बताते चलेंगे। 1973 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में उन्होंने पीपी से कांटेक्ट किया था, और उस में वो दुर्मोहन उस्तो फिर से जीते थे। उस जीतने के बाद वो एजुकेशन और एजुकेशन वर्क्स के वज़ीर बने थे, तो उसमें वाटर सप्लाई उन्होंने हमें दिया था, जो ओल्ड वाटर सप्लाई हमारा है। सेफला कैनाल हमें दिया, और दूसरी खिदमत उन्होंने बेहद आवाम की खिदमत की, जिसमें नौकरियां दी लोगों को, आज भी आवाम की दिलों में रहते हैं। उसके बाद अहमद मियाँ सुमर साहब आए, उन्होंने भी आवाम के लिए बहुत कुछ किया, आज भी वो आवाम की दिलों में रहते हैं। 18 साल के बाद जैसे उनका इंतकाल हो गया दोनों का, तो जैकाबाद एक लावारिस की मानद सफ़र करता रहा। उसके बाद अल्लाह पाक ने एक फरिश्ते नुमा इंसान दिया हमें, हाजी शेर मोहम्मद मुगेरी की सूरत में, जिन्होंने आवाम की बेलौस खिदमत की है। कोरोना की वबा जब जैकाबाद में और पूरे पाकिस्तान में छाई हुई थी, तो हर तरफ वीरानी का मंजर था। जैकाबाद की आवाम जो मजदूर तबका है वो घर तक महदूद हो चुका था। तो ऐसे हालात में जैकाबाद में हाजी शेर मोहम्मद मुगेरी ने अपनी एंट्री लगाई, और तकरीबन 7 करोड़ का राशन और माली मदद उन आवाम की थी। उसके बाद जैकाबाद में मैयतें, जो हॉस्पिटल में लोग मर जाते थे, उनको एम्बुलेंस के लिए पैसे नहीं होते थे, उनकी मैयतें रक्षा, मोटरसाइकिल, गदा गाड़ी पर जाती थी। जैकाबाद के जो मुंतखब नुमाइंदे वो देखते ही रहते थे, ये तजलील होती थी उनकी। तो उसके बाद 3 एम्बुलेंस हाजी शेर मोहम्मद मुगेरी ने दी थी। जैकाबाद की खिदमत उन्होंने ये की है, और ये खिदमत यहाँ पर रुकती नहीं है, आगे भी उनकी खिदमत भी हैं। गर्मी में एक माह गुजर जाता था, ट्रांसफार्मर अगर किसी का जल जाता था तो 15-15 दिन, 20 दिन उनके घर में जो है बिजली नहीं होती थी। उसके बच्चे, उनकी ख़वातीन तड़पती रहती थी, उनका कोई वाली वारिस नहीं होता था। आज वो ट्रांसफार्मर भी हाजी शेर मोहम्मद बना के दे रहा है। तो आज सारे प्रोग्राम पर बात भी करेंगे, और आज हमारे जो मेहमान हैं उनका तारुफ भी कराते चले। जैकाबाद सराफा बाजार यूनियन के सदर हाजी समीउल्लाह सुरियो आज हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम सर। और दूसरी जानब हमारे जैकाबाद के नौजवान लीडर एडवोकेट सैयद गुलाम हुसैन शाह आज हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सब सारी सूरत हाल पर आज बात करेंगे, मगर हमारे जो नुमाइंदे हैं उन्होंने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई है, वो भी देखेंगे, उसके बाद प्रोग्राम का आगाज बाकायदा करेंगे। हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं। गुलाम हुसैन अबड़ो, आज जैकाबाद में आप मौजूद हैं, हाजी शेर मोहम्मद मुगेरी साहब के जो खिदमत हैं जैकाबाद में, लोग क्या कह रहे हैं? जी बिल्कुल मोहम्मद रमज़ान अबड़ो साहब, अगर जैकाबाद में खिदमत की अगर बात की जाए तो जैकाबाद में इंसानी हमदर्दी में सरशार हाजी शेर मोहम्मद खान मुगेरी की खिदमत सबसे अव्वल नज़र आती है। तो जैकाबाद में जैकाबाद और जैकाबाद के पसमंदा इलाकों में भी उनकी खिदमत को सराहा जाता है। उनकी खिदमत में चंद खिदमत पर अगर बात की जाए तो जैकाबाद में हालिया बारिशों में उनकी खिदमत का सिलसिला जो है जारी हुआ। तो जैकाबाद के जो मुतासर हुए बारिशों में उनको जो है घर और माली इमदाद से नवाजा। और जैकाबाद में जब गर्मियों का सीज़न आता है तो अक्सर जैकाबाद की आवाम जो है गर्मियों से निडाल हो जाती है। जैसे कि जैकाबाद में किसी भी मसाइल से ट्रांसफार्मर अगर जल जाता है, हर गली में, हर मोहल्ले में हाजी साहब जो है अपने ज़ाती अखराजात से उनको ट्रांसफार्मर जो है बनवा कर देता है। और जैकाबाद की आवाम का दुख अपना दुख समझने वाले हाजी शेर मोहम्मद खान मुगेरी की अगर दूसरी खिदमत की अगर बात की, जैकाबाद और पसमंदा इलाकों में जब
किसी के घर ये खुदकी हो जाती थी, किसी मरीज़ को सिविल अस्पताल तक या किसी दीगर अजला में उनको मरीज़ को शिफ्ट किया जाता था तो एम्बुलेंस की सर्विस जो है ना होती थी। जैकबाबाद में उसी टाइम जो है हाजी साहब ने इसमें से 3 एम्बुलेंसें जैकबाबाद के फ्री ऑफ कास्ट जो है सर्विस अल रमज़ान ट्रस्ट वेलफेयर के नाम से जो है मंसूब 3 एम्बुलेंसें दी गई, जो एक हिंदू कम्युनिटी को दी गई, 2 जो जैकबाबाद की हर आम व ख़ास के लिए खिदमत के लिए अभी भी जो है वो इनको हर आवाम जो है सहूलियात से मैसर हो रही है। उन 3 एम्बुलेंस की जो सर्विस है अभी भी फ्री ऑफ कास्ट जो है वो हर शहर जैकबाबाद हो या पसमंदा इलाका हो उसमें जो है उनकी जो सर्विस जो है वो जारी है। इसी सारी खिदमत को, इस सारे हाजी साहब के इस कामों को जैकबाबाद की आवाम किस तरह देख रही है, मज़ीद उनसे जानेंगे कि उनका क्या कहना होगा। अल्लाह ने दी है मुझको मशअल, चमका के मुझे दिया बनाया। हैं लोग वही जहां में अच्छे, आते हैं जो काम दूसरों के। जहाँ तक हाजी शेर मोहम्मद मुगेरी साहब का ताल्लुक़ है और वाहिद रहनुमा उभरा है अवाम में, जिस और दूसरे सरकारी इदारों में, स्कूलों में यहाँ पर फर्नीचर, पंखे नहीं हैं, बिजली के मसाइल हल किए, अवाम का और समाज का एक नया उभरता हुआ खादिम समझता हूँ। अभी तो वो अपने जेब से कर रहा है, जब ये सरकारी सतह पर असम्बली में बैठेगा तो ये और हमारे शहर के लिए काम करेगा। अल्हम्दुलिल्लाह हाजी तो मर्द मुजाहिद है। मेरी 56 साल उम्र है। इसी उम्र के दौरान मैंने आज तक ऐसा सखी बंदा नहीं देखा जो इतनी बेलूज़ खिदमत कर रहा है। अगर ये असम्बली में गया ये ऐसा बंदा तो मैं समझ रहा हूँ हमारी जैकबाबाद की तकदीर वो बदल जाएगी। इसके अंदर बिल्कुल बेहतरीन है, इसकी अभी जितने तारीफ़ किया जाए कम है। इक़्तिदार में नहीं है तो बहुत बेहतरीन खिदमत करे, इतनी खिदमत करे आवाम की खिदमत जो आपकी सोच खत्म हो जाती है। हाजी साहब की ये ट्रांसफार्मर से छोड़ के बाकी भी वो बहुत सारी जगह पे हाजी साहब ने बड़ा लोगों से तावन किया, बड़ी शफकत की। ये जब बारिशें हुई, सैलाब आया, उस टाइम भी हाजी साहब ने बड़ी शफकत की लोगों के साथ। ट्रांसफार्मर भी जब गर्मी स्टार्ट होती है तो वो शुरू हो जाते हैं, तकरीबन लाखों का वो काम करवा के लोगों को देते हैं। माशाल्लाह, अल्लाह ताला हाजी साहब को हयाती दे, अल्लाह ताला उनका ईमान सलामत रखे। कि हाजी साहब एक अजीम इंसान है, ऐसे सब लोग को हमारे लिए फरिश्ता है। जो जितने ट्रांसफार्मर बिजलियों के जले हैं उनमें भी ये हर आदमी को, ऐसा कोई आदमी नहीं होगा जिसको इसने ट्रांसफार्मर इलेक्ट्रिक के बनवा नहीं दिया हो। इन्होंने 2 एम्बुलेंस भी दी थी हमें, एक हिंदू कम्युनिटी को एम्बुलेंस दी थी जो अभी तक हमारे डेड बॉडी लेके आती है। कहीं कोई पेशेंट होता है तो उनको गंबट और शक्कर की ले लिया जाता है। हाजी साहब वारनि जूं महिरबानियूं जंहिं एन मौक़े ते जेको आहे त असांखे सर्विस ॾिनी, जेको आहे वॾी महिरबानी आहे। अल्लाह साईं हुनखे ख़ुशि रखे, आबाद रखे। सीरियस कंडीशन में वो अटैक थी वियो चाचे खे, जेको आहे त असां जेके एन मौक़े ते कॉल करे वरिती थी। हाजी साहब वारनि खे अल्लाह ख़ुशि रखे, आबाद रखे, जंहिं सुठी सर्विस ॾिनी असांखे। उन्होंने उनके फलाई कामों के जितना भी बयान किया जाए वो कम है। ये कोविड आया हमारे पास 2019 से, उससे लेकर आज तक हाजी साहब ने हर एक्टिविटी जो समाज में, माशरे में होती है, करोड़ों रुपए की जो है ना राशन दिया और लोगों की मदद की। और अभी भी उसके मुख्तलिफ जो है प्रोग्राम चल रहे हैं। कहीं पर वो किसी गरीब की बीमारी होती है तो उसमें भी वो उसकी जो है ना बिल्कुल अपना मदद करता है। तकरीबन 4 लाख रुपए के जो मिशन हाजी साहब ने हमें प्रोवाइड किया। एक जो यहाँ शख्सियात उनके पास भी जाता रहा इन गूंगे बेरों के लिए, लेकिन कहीं से भी कोई आसरा नहीं मिला। फिर उसने 4 लाख रुपए की सिलाई मशीनें दी और उसके लिए ये जो छोटा सा दुकान था वो भी सेटअप बना लिया। नो डाउट कि इस शहर ने बहुत सारी
बड़े नामवर शख्सियात को पैदा किया है, जैसे कि दुर्म दोस्तों साहब, उसकी माजी में सर्विसेज उसने भी काम किया है। लेकिन उस वक्त जो पॉपुलेशन थी ख़ासतौर के सिटी की, वो आई थिंक 1 लाख से ज़्यादा नहीं थी। नो डाउट कि अभी तक हाजी शेर मोहम्मद मुगेरी ने ना किसी पार्टी में ऐलान किया है, इंडिविजुअली तौर पे उसने बहुत काम किया है, चाहे वो सैलाब हो, उसके बाद कोविड-19 था, आज तक उसकी सर्विसेज जारी हैं। क्योंकि जैकाबाद एक इंटेंस हीट का शहर है, यहाँ पे 50+ टेम्परेचर होता है ख़ासतौर पे जून जुलाई में। और हाजी साहब की तरफ से ये बहुत अच्छा इक़दाम है कि वो यहाँ पे हर गरीब अमीर रंग व नस्ल से पाक हो के हर मज़हब के बंदे को ट्रांसफर फ्री ऑफ कास्ट बना के मिलता है। और ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है हाजी शेर मोहम्मद मुगेरी की। पहिरां जी भेट में हाणे जेको आहे शेर मोहम्मद मुगेरी साहब तो ख़िदमत करे थो आवाम जी, ऐं शहर में नज़र भी अचे थो। जीअं ट्रांसफार्मर जो मसलो आहे, शहर में तक़रीबन लॻराया अथई। दोस्तो हुजे या अहमद मियाँ सुमरो साहब हुजे, उन्हनि भी वॾी ख़िदमत कई आहे जैकाबाद शहर वासियुनि जी। गुलाम हुसैन अबड़ो, आपका बहुत शुक्रिया, हमें आपने आगाज़ किया। और जैकाबाद के लोग जो है हाजी शेर मोहम्मद की खिदमत को सराहते हुए नज़र आ रहे हैं। सबसे पहला मेरा सवाल होगा, हाजी समीउल्लाह सुरैब के पास जाएंगे। जैकाबाद की आवाम हाजी खिदमत की, हाजी शेर मोहम्मद मुगेरी ने जो जैकाबाद की आवाम की खिदमत की है, उसको आप कैसे देख रहे हैं कि आने वाली इलेक्शन में हाजी साहब को कितनी तनख्वाह मिलेगी जैकाबाद? बड़ी मेहरबानी मोहम्मद रमज़ान साहब। देखें, खिदमत एक जो है खिदमत होती है, चाहे वो जो भी करे। माजी में जिन्होंने भी यहाँ पे शहर में काम किया है, वो सबसे दूर छुपा हुआ नहीं है। जैसे आपने बोला कि दुर्मन दोस्तों साहब ने माजी में जो खिदमत की हैं, उसी टाइम तो हम पैदा भी नहीं हुए थे, लेकिन उसके आज तक लोग जो है वो बोल रहे हैं कि उसके खिदमत यहाँ पे हमें अच्छी चीज़ें दी, टेक्निकल कॉलेज दिया, उसके अलावा सैफुल्ला कैनाल दी, उसके अलावा शहर में जितनी उसने नौकरियाँ दी, वो वाटर सप्लाई दिया, बहुत सारी उसकी खिदमत थी। ऐसे तो मोहम्मद मियाँ साहब के वालिद साहब ने, अहमद मियाँ साहब ने भी, उसने बहुत सारे शहर की खिदमत की। जब उनके पास म्यूनसिपालिटी सिर्फ होती थी तो सारे शहर को हम देखते थे कि ये जैकाबाद एक बड़ा पेरिस था उस टाइम में। जहाँ से गुज़रते थे, हम अपने बचपन की दौर की बात कर रहे हैं कि सुबह 6 बजे 5 बजे जब सुबह नमाज का टाइम होता था तो यहाँ पे इतनी ज़बरदस्त सफाई होती थी। पानी जो है उसको उस टाइम में वो पानी जो है हाथ में लेके कंधों पे वो छिनकार करते थे, सारा कुछ करते थे। आज देखो गुज़रने की जगह नहीं है, जहाँ से आप जाओ वहाँ गटर का ढकना खुला हुआ है, बहुत सारे नुकसानात हो रहे हैं। देखिए, खिदमत अभी आते हैं, अभी यहाँ के जो नुमाइंदे हैं, जिन्होंने यहाँ से 15 सालों से यहाँ उनको जो है सिलेक्ट कर रहे हैं लोग, उनकी खिदमत भी आपके आगे है। और जैसे आपने बोला हाजी शेर मोहम्मद साहब अभी आया है, उसकी खिदमत आप देखो, नहीं वो MN है नहीं MP है, बिल्कुल एक समाजी शख्सियत है, हमारे जैसा ही है। सही, कोई बड़ी फैमिली से ताल्लुक़ नहीं है उसका, एक छोटी फैमिली से ताल्लुक़ है, लेकिन उसको जज्बा है खिदमत करने का, उसको एहसास है अपनी इंसान ज़ात का, जो ऐसे खिदमत कर रहा है शहर के लिए। ये एक बड़ी चीज़ होती है, क्योंकि इंसान की खिदमत करना वो इबादत, ऐसी इबादत अल्लाह को भी पसंद है, हमको भी पसंद है, दुनिया को भी पसंद है। जो उन्होंने काम किए हैं शहर के लिए, वो मैं नहीं समझता हूँ कि चाहे वो MNA हो, चाहे वो MPA हो, चाहे वो मिनिस्टर हो, चाहे सेनेटर हो, किसी ने ऐसी खिदमत नहीं की है शहर की। गुलाम हुसैन शाह साहब के पास चलेंगे। हाजी शेर मोहम्मद मुगेरी साहब जहाँ पर भी जा रहे हैं, उनको आवाम जो है सोने के ताज पहना रही है, फूलों की पत्तियाँ निछावर कर रही है, फूलों के हार पहना रही है, इतनी इज्जत दे रही है। क्या समझ रहे हैं कि हाजी साहब की जो खिदमत है वो आवाम के दिलों में इलेक्शन में जो है उनको काम आएगी?
جی میں آپ کو پہلے تو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ ان لوگوں کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں جنہوں نے بنا کسی مطلب کے کام کیا ہے. تو میں سب سے پہلے تو بڑا نام ایڈ کروں گا جو آپ نے نہیں کیا، وہ ہے خود جان جیکب. جو جیکب آباد کی ایک بنیاد ہے، جیکب آباد کی ایک میں سمجھو روح ہے، جس نے جیکب آباد کو بسانے کے لیے اپنی وہ فیسلٹیز جو تھی برطانیہ میں وہ چھوڑ کر آ کے اس کھنڈر سے مقام پہ آ کے رہے، اور اس کھنڈر سے مقام کو آ کے جیکب آباد بنایا. پہلا نام تو یہ ہے. اور میں ایڈ کرتا چلوں کہ یہ ہوتا ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ جہاں جا رہے ہیں انہیں عزت مل رہی ہے، یہ ہوتا ہے مکافات عمل، کہ آپ کسی کی رسپیکٹ کریں گے اور وہ آپ کو رسپیکٹ دیں گے. تو بڑی بات یہ ہے کہ حاجی شیر محمد مغیری الیکٹڈ نمائندہ نہیں ہے، اس کے باوجود بھی اتنا بڑا کام کرنا، میں سمجھتا ہوں کہ میں کراچی میں رہا ہوں، کراچی میں بھی اتنا کام کسی نے نہیں کیا ہوگا جتنا اس بندے نے کیا ہے بنا کسی لالچ کے. تو اس کا مین جو موٹیو یہ ہے وہ ہے انسانیت کی خدمت. وہ لطیف صاحب کہتے ہیں کہ انیا بیو فام جیسا پسے پھریاں. تو ایسے ہی ہے کہ کوئٹ آپ دیکھ لیں، کوئٹ میں حاجی شیر محمد نے کتنا بڑا ریلیف دیا، حتیٰ کہ گورنمنٹ کی جو اشیاء تھی وہ کم ہو جا رہی تھی، مگر حاجی شیر محمد کی جو چیزیں تھی، اشیاء تھی، وہ پہنچ رہی تھی. دوسرا بڑا ان کا کام ہے ٹرانسفارم کا. جو فارمر جو ہے نا وہ بالکل بند ہو جا رہے ہیں، جس کا 1 سے 1.5 لاکھ روپیہ خرچہ ہے، وہ غریب محلے والے برداشت نہیں کر سکتے. انہیں اس ٹرانسفارم سے تقریباً 200 گھر چل رہے ہیں. 200 گھروں کو 1-2 دن میں پھر سے جو ہے نا نئی زندگی دینا، لائٹ دینا، تو یہ بڑی بات ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں ہیوی رین جو برساتیں ہوئیں، MLA صاحب ہمارے کہاں تھے؟ ہمیں تو دکھائی نہیں دیے، ہمیں تو دکھائی، بیکاز ہی از اے الیکٹڈ پرسن. ہم نے اسے ووٹ دیے یا کسی اور کو ووٹ دیے. جو الیکٹڈ ووٹ جو بھی ہے، MP ہے، MNA ہے، جس کو بھی ووٹ دیا، مگر وہ بدقسمتی سے وہ ہرگز یہاں پہ نہیں تھے جسے ہم کہتے کہ بھائی آؤ ہماری مدد کرو. مگر ایک گھر کھلا ہوا تھا جس کا نام تھا حاجی شیر محمد مغیری. اور اس کے بعد آپ نہیں جانتے، میں نہیں جانتا، محترم سمیلہ سریو صاحب نہیں جانتے، یقین جانے ایسی بہت سی فیملیز ہیں جسے منتھلی حاجی شیر محمد مغیری بنا آپ کو بھی پتہ نہیں، مجھے بھی پتہ نہیں، انہیں راشن مہیا کرتا ہے. ان کا گھر کا جو چولہا ہے وہ حاجی شیر محمد مغیری چلاتا ہے. بڑی بات ہے، بڑی بات ہے. بات یہ ہے کہ نہ وہ منتخب نمائندے ہیں، نہ انہوں نے عوام سے ووٹ لیے ہیں، پھر بھی وہ عوام کی یہ خدمت کر رہا ہے. جس نے عوام سے ووٹ لیے ہیں، 18 سال سے جیتتے آ رہے ہیں، انہوں نے کیا کیا؟ یہی بات ہے. آپ نے ڈھکنوں کی بات کی، یقین جانے جب سے یہ گٹر لگے ہیں، گٹر کھلے ہیں، گٹر تعمیر ہوئے ہیں، تب سے 9 بچے جو ہیں وہ اس گٹر کے نالوں میں فوت ہو گئے. بڑی بدقسمتی. ہم نے کیس فائل کیا تھا، آپ سب کو پتہ ہے. تو ابھی کورٹ کے حکم کے بعد جو یہ ڈھکن لگے ہوئے ہیں، اگر بچہ کہیں فوت ہو جائے بھی، حاجی شیر محمد وہاں پہ پہنچا. وہ جو ADC کالونی میں جو تھا اپنا اندر، ADC کالونی کے اندر جو بچہ فوت ہوا، تقریباً 20 سے 25 وہ نالے تھے، نالے کے اوپر جو ڈھکن کھلے ہوئے تھے، وہ بھی سلیبس آ کے حاجی شیر محمد نے آ کے لگوائے اپنے خرچے سے. باقی میونسپل کی اتنی بجٹ ہے، وہ کیا کر رہی ہے اس میں؟ تو میں خود حیران ہوں. شہر ان کا بھی ہے، ہمارا بھی ہے، شہر سب کا ہے، مگر بدقسمتی یہ ہے کہ شہر کی صفائی ناقص ہے. آپ پورے شہر میں دیکھیں، ہونا تو یہ چاہیے تھا اگر اس کو ایک ماڈل بنایا جاتا، اسے ایک خوبصورت ترین جو ہے نا شہر بنایا جاتا. بڑی بدقسمتی یہ ہے یہاں پہ یونیورسٹیز نہیں ہیں، یہاں پہ کوئی ایسے کالجز ٹیکنیکل نہیں ہیں جہاں پہ آ کے بچے. میں تو کیس میں جاتا تھا، کافی جانا ہوتا ہے شکارپور. ہماری جو بچیاں ہیں جیکب آباد شہر کی، وہ مختلف کورس کرنے کے لیے شکارپور جاتی ہیں، وہ خیرپور جاتی ہیں. بدقسمتی یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ایک یونیورسٹی لگ گئی، یونیورسٹی کے بعد وہاں پہ 5000 بچہ پڑھ رہا ہے، 5000 بچہ مختلف شہروں سے آ کر ادھر پڑھ رہا ہے. تو کم سے کم اگر کسی نے 10,000 پر منتھ بھی خرچ کیا، وہ ریونیو کس کا جنریٹ ہوگا؟
जैकबाबाद का। ऐसे ही खैरपुर में सारे टेक्निकल कॉलेज, यूनिवर्सिटीज वगैरह हर चीज़ है, उसकी रेवेन्यू जनरेट है और जो है ना वो अच्छे से अच्छे काम कर रहे हैं। बदकिस्मती ये है कि हमारे पास वो चीज़ें नहीं है जहाँ पे लोग माइल हों। हम जाते हैं कहीं को, लोग कहते हैं कि जैकबाबाद से कोई ख़ास चीज़ लेके आना, तो हम कहते हैं तो ऐसी तो कोई ख़ास चीज़ नहीं है। हाजी साहब, प्लानिंग, फ्यूचर प्लानिंग करना बहुत बड़ा काम है। तो ये हमारे जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, इन्होंने बार बार आवाम से वोट किए, उनसे वादे किए, वो वादे कितने उन्होंने पूरे किए? मुझे तो ये नज़र नहीं आ रहा। जिस गरीब ने वोट उनको दिया है वो तो बगले के बाहर ही खड़ा होता है उनके इंतजार। सर देखें, 15 सालों से एक पार्टी है। आप देखें मोहतरमा से लेके अभी तक 15 सालों में इन्होंने क्या शहर की खिदमत की है, मुझे एक बता दें। यहाँ पे आपके मैं कुछ दिन पहले प्रोग्राम में आपको देख रहा था, एसपी प्रोग्राम में कुछ बंदे उन्हों के बोल रहे थे तो ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, लेकिन ये उन्होंने नहीं किया है। ये जिसने भी बनाई है ये अहमद मियाँ साहब की बनी हुई है। सिविल हॉस्पिटल जो बनाई है वो भी अहमद मियाँ साहब की बनी हुई है। दूसरे शहर के जो भी आप बड़े बड़े जो हैं डिग्री कॉलेज है, टेक्निकल कॉलेज है, ये हमें उन्होंने दिए हैं। इन्हों को सिर्फ टेक ऑफ के लिए, चलाने के लिए भी इन्हों के पास पैसा नहीं है। यहाँ के मुंतखब वही नुमाइंदे हैं ना, हमारे हाथ में तो नहीं है, आपके हाथ में नहीं है। वही नुमाइंदे एक चीज़ को नहीं चला सक रहे हैं तो आप छोड़ दें उसको। बार बार उनको मुंतखब होके आ रहे हैं, काउंसलर भी आपके हैं, जबकि चेयरमैन भी आपके हैं, वाइस चेयरमैन भी आपके हैं, एमएनए भी आप हो, एमपीए भी आप हो। फिर क्या मसला है? शहर को अगर आपको सफाई सुथराई की ज़रूरत पड़ती है वो भी आप नहीं कर रहे हैं। वाटर सप्लाई देखो, मोहम्मद मियाँ साहब ने पूरे पाकिस्तान में ये ऐसे समझो दूसरा नंबर वाटर सप्लाई था हमारा, तबाह बर्बाद कर दिया उन्होंने। किसी को पानी नहीं मिल रहा है, तरस रहे हैं, वो भी पैसों से पानी ले रहे हैं। पूरे शहर की आवाम, जो अवामी हक के पानी, ये अवाम का हक के पानी, वो भी नहीं दे रहे हैं। अब भी समझ रहे हैं कि आप ये अवाम के दर पर फिर जाएंगे और अवाम इनको वोट देगी? सर मैं ये समझूंगा जो उन्हें के माते थे वो तो बिल्कुल इन्हों को अभी भी देंगे, कल भी देंगे, परसों भी देंगे वोट। लेकिन तारीख रही है हमेशा सिटी से वोट इन्हों को नहीं मिला है। बल अभी भी मैं चैलेंज से कहता हूँ, अगर ये इलेक्शन हुई भी ना, इस दफ़ा भी सिटी से इन्हों को वोट नहीं मिलेगा। सिटी से वोट नहीं, जिसने खिदमत की है उसको वोट मिलेगा, चाहे वो साई ने की है, चाहे मोहम्मद रमज़ान ने की है। जिसने खिदमत की है शहर के लिए उसको बिल्कुल वोट मिलेगा, 100% वोट मिलेगा। अब भी मुखालफिन कह रहे हैं, गुलाम हुसैन शाह साहब आपसे बात करेंगे, अब भी मुखालफिन कह रहे हैं कि हाजी शेरमोहन मुगेरी साहब जो है इलेक्शन के लिए कर रहा है और वोटों के लिए कर रहा है। अगर उनको वोटों के लिए करना होता तो इलेक्शन नज़दीक आती, जैसे वो कर रहे थे तो वैसे ही वो खिदमत करते जैकबाबाद की। उनको क्या ज़रूरत है कि पहले ही उन्होंने जो है खिदमत करना शुरू कर दी? जी, पहले तो मैं आपको एक चीज़ ऐड करूं कि सिविल हॉस्पिटल जैकबाबाद बैठे हुए हैं रेफ़र करने के लिए। आप बैठे जाएंगे वहाँ पे रेफ़र टू लाड़काना। भाई मैं क्यों लाड़काना जाऊँ? ये जो आपने कहा ना रेफ़र टू लाड़काना, जब हम भी देखते थे, हम भी जाते थे, कोई इंजरी में या कोई एक्सीडेंट में शदीद जख्मी हो जाता था, उसको रेफ़र टू लाड़काना या रेफ़र टू सखर कर देते। तो एम्बुलेंस के पैसे नहीं होते थे उनके पास, वो ख्याल नहीं आया उनके यार रेफर जो लोग हो रहे हैं कि उनके पास एम्बुलेंस नहीं है। वो भी हाजी शेरमोहन मुगेरी साहब ने 3 एम्बुलेंस जैकबाबाद। मैं ये कहता हूँ कि अल्लाह जिसे तौफीक दे, पैसे हर किसी के पास हैं, हर कोई रखता है, मगर ये जो कुव्वत है, ये जो ताकत है, ये अंदर से इनर से आती है कि जो है ना किसी की मदद करें। इसमें कोई भी शक नहीं है कि काफ़ी ऐसे लावारिस थे। मैं तो एक बंदे को कम से कम 1-2-3 बंदे को ऐसे भी जानता हूँ जिसका लिवर का मसला था। वो इस उम्मीद से हाजी शेर मोहम्मद के पास गया कि मुझे 1 लाख 2 लाख दे। तो हाजी ने कहा खर्चा कितना है? उसने कहा खर्चा इतना है। उसने कहा सिटी साउथ हॉस्पिटल में जाओ, मैं कॉल कर देता हूँ, सारा खर्चा ये आपका है और आपकी फैमिली का जो आप जितना टाइम आपका इलाज होगा वहाँ पे कराची में,
تو آپ کی فیملی کو کوئی ہے دینے کے لیے؟ اس نے کہا یہ بھی نہیں. اس نے کہا یہ 3 مہینے کا راشن بھی فیملی کو دے کے جاؤ. خدا نہ کرے تم اگر وہاں پہ کچھ مرض انسان ہے اللہ کرتا ہے. تو آپ نے جو سوال کیا تھا اس کا جواب میں دیتا چلوں. یہ کام آپ میں انٹرپٹ کر رہا ہوں, سوری ٹو سے, یہ کام جو الیکٹڈ نمائندے ہیں ہمارے جیک آباد کے بھی, اعجاز حسین جکرانی ہے, محمد میاں سمرو ہیں اور اسلم ابلو ہے, یہ کام ان کا ہے. انہوں نے عوام سے ووٹ لیے نہ کیا صرف ہمدردی کے تحت جیک آباد کی خدمت کر رہے ہیں. حاجی صاحب انفارچونیٹلی جو ہمارے پولیٹیشین ہیں, جو ہمارے الیکٹڈ ہیں, جو ہمارے ووٹ سے آئے ہیں, انہوں نے ڈیلیور نہیں کیا. اور بڑی بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے 15 سال میں ایسا کام نہیں کیا جو شہری اور جو ان کے ماتحت کے علاوہ ایک ووٹ بنتا. وہ تو الگ مسئلہ ہے کہ کیسے الیکٹ ہوتے ہیں بندے, کیسے کیا ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ میں آپ کو ایڈ کرتا چلوں کہ محمد میاں سمرو صاحب نے بھی وہ چیز نہیں کی جس سے جو چیز امید تھی ہمیں جیکب آباد شہر والوں کو امید تھی کہ یہ آ کے کچھ کریں گے, یا جس نے انہیں ووٹ دیا. تو بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ وہ بھی مایوس ہیں. ہونا یہ چاہیے تھا کہ محمد میاں سمرو صاحب کم سے کم 1 ہفتے 2 ہفتے میں یہاں پہ آ کے بیٹھتے. کام کیے اس نے, مگر وہ جو چیز تھی جو لوگ سمجھ رہے تھے اس پہ پورے نہیں اترے. اگر پیپلز پارٹی نے کام نہیں کیا تو محمد میاں سمرو صاحب نے بھی وہ کام نہیں کیا جو لوگ سمجھتے تھے. حاجی صاحب, لوگ اب دیکھ رہے ہیں کہ کچھ شعور جیک آباد کے لوگوں میں آ چکا ہے کہ جو عوام کی خدمت کر رہے ہیں. جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ محمد دوستو صاحب آج بھی عوام کے دلوں میں رہتا ہے. محمد میاں صاحب کے والد صاحب ہیں, وہ بھی آج بھی اپنے کاموں کی وجہ سے وہ عوام کے دلوں میں رہتا ہے. دیکھیں میں تو حاجی شیر محمد مغیری صاحب جو کام کر رہا ہے, آگے چل کر الیکشن میں کیا عوام ان کو چھوڑ دے گی؟ دیکھیں وہ میں آتا ہوں اسی بات پہ کہ حاجی صاحب بالکل اپنی خدمات جاری رکھ رہے. ایسے نہیں ہے, وہ یہ نہیں بول رہا ہے کہ میں الیکشن میں کھڑا ہوں گا یا نہیں ہوں گا, جیتوں گا یا نہیں جیتوں گا, یہ الگ میٹر ہے ایک. لیکن وہ انسان ذات کی خدمت جو کر رہا ہے اس کو صلہ ضرور ملے گا, چاہے جو بھی ہو. ایسے خدمات میں آپ کو بولوں کہ میر بابل خان نے بھی یہاں کے شہر کی خدمات کی ہیں, لوگوں کو اتنی نوکریاں دی ہیں. صحیح. دیکھیں صحیح, بابل خان جکرانی نے بھی شہر کے لیے بڑی خدمات کی ہیں. اس شہر کے لیے انہوں نے نوکریاں دی ہیں, انہوں نے شہر کے لیے بہت سارے کام کیے ہیں اپنے ٹائم میں. صحیح. لیکن ایسے بہت سارے لوگ دیکھیں آج انہوں کے فیملی والے بھی ہیں, وہ بھی کام کر رہے ہیں. لیکن کام کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. اگر میں ایک چیز یہ میونسپل کا چیئرمین بن رہا ہوں یا MNA بن رہا ہوں یا MP بن رہا ہوں, میرا فرض ہے کہ میں نے اگر یہ ٹف ٹائل لگانی ہے, لگا تو دی, اس کو دیکھوں تو صحیح یہ کیسے لگا رہے ہیں. صحیح. وہ لگا رہے ہیں 1 ہفتے میں وہ کر جا رہی ہے. ناقص مٹیئر کام کر رہے ہیں, سارے ٹھیکیداروں کو دیا ہوا ہے, صرف کمیشنوں کو. اس لیے شہر کا یہ حالات ہے. کام تو بالکل کر رہے ہیں. 45 ارب روپے جیک آباد کے اوپر خرچ ہوئے. کہاں ہیں 45 ارب؟ آپ دیکھاؤ, آپ کو گاڑی پہ میں چل کر گھماتا ہوں, آپ سیدھا راستے سے گاڑی ایسے سمجھو آپ کا بمپر نکل جائے گا گاڑی سے, اتنے کڑے ہیں شہر میں. یہ کام ایسے تو نہیں ہوتا ہے. کام دیکھو حاجی شیر محمد بالکل خدمات کر رہا ہے عوام کے لیے, ٹرانسفارم عوام کو دے رہا ہے, ٹرانسفارم لگا کے دے رہا ہے, اس ٹائم بھی وہ خدمات کر رہا ہے, چاہے وہ اس شہر میں ہو چاہے باہر ہو. چلو یہاں سے تو لوگ انہوں کو بول رہے ہیں کہ بھائی یہاں سے وہ MPA کے لیے اٹھے گا اس لیے خدمات کر رہا ہے. آپ سکھر کے لوگ بھی اس کے پاس آ رہے ہیں, کراچی کے لوگ بھی اس کے پاس آ رہے ہیں, وہ اپنے جیب سے خرچ کر رہا ہے. بھائی پیسہ ہر کسی کو پیارا ہے, آپ کے پاس بھی پیسہ ہے, آپ خرچ کرو. دیکھیں 10 پیسہ تو سب کے پاس ہے, سب کے پاس ہے, کوئی خرچ نہیں کر رہا ہے. لیکن جو خدمات کے جذبات ہیں وہ حاجی شیر محمد بالکل شہر کے لیے کر رہا ہے. انشاءاللہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ کوئی عوام اس کو مایوس کرے. حاجی شیر محمد مغیری صاحب جیسا فرشتہ بندہ جو عوام کو ملا ہے, اگر آنے والی الیکشن میں یہ جیک آباد کی عوام اگر کھو دیتی ہے ایسے بندے کو, تو کیا سمجھ رہے ہیں کہ آئندہ ایسا بندہ ملے گا جیک آباد شہر کو؟ ہماری بڑی بدقسمتی ہوگی کہ اگر شہر نے حاجی کو سپورٹ نہیں کیا, ایسے بندے کو سپورٹ نہیں کیا, ایسے بندے کو انکریج نہیں کیا,
جو بندہ آج بھی جس مختلف گاؤں ہے، یہ آپ کو علم ہوگا، مختلف گاؤں ہیں، اس گاؤں میں اگر 20-25 گھر ہیں تو وہاں پہ الگ سے ایک ٹینکی بھی مہیا کر رہا ہے، اس وجہ سے وہاں پہ اس کے ووٹ بھی نہیں ہے، وہ جیکب آباد سے باہر ہے. بالکل بالکل. تو اس کے باوجود بھی کہ یہ بندے جو ہے نا پانی کی انہیں تکلیف ہے. اور دیکھیں اگر مایوسی ہوتی ہے، اگر آپ ایک اچھا کام کریں اور آپ کو وہ چیز نہ ملے جو آپ چاہتے ہیں، یا کم سے کم اتنی نہ ملے جو آپ انکریج ہو، جیسے آپ یہ پروگرام کر رہے ہیں، ایک آپ دوسرے سماجی پروگرام بھی کرتے ہیں، تو ایک معاشرے نے اگر آپ کو رسپیکٹ نہیں دی، اگر میں بحیثیت وکیل کچھ معاشرے کے لیے ہم نے کیس بھی فائل کیے ہیں، نواز رن صاحب ہیں اور جی ایم سمرو صاحب نے مل کر ہم نے کافی کیسز فائل کیے ہیں جیکب آباد شہر کے لیے، تو ہمیں اگر وہ کم سے کم اور کچھ نہ، کم سے کم راستے جاتے ہوئے کسی نے کہا ہے بھائی اچھا کام کر رہے ہو، تو کم سے کم انکریجمنٹ اگر ہمیں نہ ملی تو مایوسی ہوگی. اگر حاجی کو جیکب آباد کی عوام نے کھل کر ووٹ نہیں دیا تو ایسا بندہ ملنا ممکن ہی نہیں، پھر ناممکن ہے. میں یہ ریکویسٹ بھی کرتا ہوں آپ کے توسل سے کہ جتنا ہو سکے اس بندے کا ضرور خیال رکھیں جس نے آپ کے وقت پر آپ کی مدد کی ہے، چاہے وہ کون بھی ہو، کوئی بھی ہو، وہ اس کے مد مقابل دیکھتے ہیں کون آتا ہے کون نہیں آتا، جو بھی اس کے مد مقابل ہے، آپ کم سے کم اپنے ضمیر سے یہ سوچیں کہ یار کس بندے نے کام کیا ہے، اپنے انر سے، کیونکہ ضمیر بولتا ہے. پوچھیں ضمیر سے کہ یار اگر اس بندے نے کام کیا ہے تو مجھے اس کو ووٹ دینا چاہیے، اس بندے نے اگر کام کیا ہے تو مجھے اس کو ووٹ. یہ لسانیت، یہ ذات پرست، یہ رنگ نسل، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ آپ کو ذات پات نسل اس لیے دی ایک دوسرے کو پہچان سکو، نہ کہ اس پہ فخر کرو. بہتر وہ ہے جو پرہیزگار اور متقی ہے. تو میں یہی چاہوں گا کہ کم سے کم اس بندے کو سلیکٹ ضرور کریں جس نے وقت پر آپ کی مدد کی ہے. اگر آپ کی مدد نہیں کی، آپ کے محلے والے کی ہے، آپ کی مدد نہیں کی کسی، یا پھر آپ کی مدد کی بھی نہیں مگر آپ سمجھتے ہیں یہ بندہ کم سے کم کرپشن نہیں کرے گا، اسے اللہ کا دیا ہوا گن بہت ہے، تو یہ کافی ہے، آپ اسی کو ووٹ دیں. آپ آزمائے ہوئے کو نہ آزمائے تو بہتر. سمیع اللہ صاحب، آخری سوال آپ سے ہوگا کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی ٹکٹ حاجی صاحب کو نہیں دیتی تو آزاد امیدوار کے طور پر حاجی صاحب جیکب آباد سے کانٹیکٹ کریں گے، تو کیا سمجھ رہے ہیں کہ عوام کتنا حاجی صاحب کا ساتھ دے؟ اس وقت حاجی صاحب ہر مشکل میں عوام کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. میرے خیال سے دیکھیں، اگر پاکستان پیپلز پارٹی اس کو ٹکٹ دے رہی ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں دے رہی ہے، یہ اگر آزاد اٹھ رہا ہے نا تو بمقابلہ پاکستان پیپلز پارٹی سے بمقابلہ میں اپنا خیالات بتاؤں کہ یہ جیت جائے گا، یہاں سے اس سے زیادہ ووٹ اٹھائے گا، اس سے زیادہ ووٹ اٹھائے گا. جو پاکستان پیپلز پارٹی سے نمائندہ ہوگا نا، اگر یہ آزاد اٹھتا ہے تو اس سے زیادہ ووٹ اٹھائے گا، کیونکہ شہر کی انہوں نے خدمات کی ہیں. میں جیسے آپ کو پہلے بھی عرض کیا تو شہر سے باہر ٹھل گڑی خیرو ادھر بھی اس نے خدمات کی ہیں. اس کی وجہ کیا سمجھ رہے ہیں کہ کیا ہوگی؟ اگر آزاد امیدوار اٹھتے ہیں تو زیادہ ووٹ لگے کیا؟ سر اس کی شہر کی خدمات کی وجہ سے میں نے عرض کیا نا. تو دیکھیں یہاں پہ اگر کوئی مسجد بن رہی ہے اس پہ بھی یہ پہنچ رہا ہے، یہاں پہ کسی کے گھر جل رہا ہے، آگ لگ جا رہی ہے، وہاں بھی پہنچ رہا ہے، یہ انہوں کو مدد کر رہا ہے. یہاں پہ کسی کی فوتگی ہو رہی ہے، غریب ہے، وہ ایکسیڈنٹ میں مر جا رہا ہے، اس کو بھی مدد کر رہا ہے. بالکل. جہاں پہ جس کا ٹرانسفارم جلا ہوا ہے، رات کو 2 بجے بھی فون کر رہے ہیں، 1 ہفتے سے ٹرانسفارم نہیں لگ رہا ہے، غریب تڑپ رہا ہے، اس کو رات کو فون کر رہے ہیں، وہ 2 دن میں ٹرانسفارم لگ رہا ہے. لیکن یہ کیا ہے؟ یہ عوام کی خدمات ہے نا. ایک آدمی جب کسی کے غیرت والا آدمی اگر کسی کا پانی کا گلاس گھر سے پیے گا تو اس کو یاد آئے گا. بالکل بالکل. یہ تو عوام کی خدمت کر رہے ہیں سر. میں تو یہ بول رہا ہوں، میں کسی کی تعریف نہیں کر رہا ہوں، لیکن جو خدمت کر رہا ہے ایسے تو بہت لوگ ہیں یہاں پہ. انسانیت آج کے زمانے میں اتنا کرنا کیا سمجھ رہے ہیں حاجی صاحب جو کہہ رہے تھے؟ مین پیسہ دیکھیں ہر کسی کے پاس ہے، بہت ایسے زیادہ پیسے والے ہوں گے بندے موجود ہیں جیکب آباد میں، تو یہ کام کرنا، یہ خدمات کرنا، ہم تو ان کے لیے دعاگو ہیں کہ خدا ان کے بچوں کی حفاظت فرمائے، وہ خود
ان کی اللہ حفاظت فرمائے، اللہ سب کی حفاظت فرمائے، مگر جو کام کر رہے ہیں انہیں ہم دل سے پیار بھی کرتے ہیں، سلام بھی کرتے ہیں۔ باخدا میں نے ایسے کافی گھرانے دیکھے ہیں، کس کس مصیبت میں اس بندے نے کام کیا۔ میں آپ کو ایک چیز ایڈ کروں، ایک بندہ تھا وہ دبئی میں جو ہے نا اس کے پیارے کی ڈیتھ ہو گئی تھی، ابھی اتنے وہ خود وہاں پہ مزدوری کے لیے گیا ہوا تھا، تو وہ بندے یہاں پہ آئے اور یہ خاموش تھے، بیٹھے ہوئے تھے، 2 دن سے گئے بندہ جو ہے نا وہاں پہ دبئی میں مر گیا، تو ان کے پاس یہ گئے نہیں، اس کو پتہ چلا، ان سے رابطہ کیا۔ یہ کوالٹی حاجی صاحب شیر محمد صاحب کیا مسئلہ ہے کہ ہمارا مسئلہ یہ، تو ٹھیک ہے، اس نے سارا فرسٹ سے لے کر لاسٹ تک سارا وہ خرچہ برداشت کیا، اس کو اپنے پیاروں کو وہ لاش دلوائی۔ آپ دیکھیں نا، اگر ایک نیچرل کیفیت ہوتی ہے کہ آپ اگر اپنے پیارے کی کسی کی ڈیتھ ہو جائے، آپ اس کی لاش نہ دیکھیں، کافی ذہن تسلیم نہیں کرتے یہ مرا بھی ہے یا نہیں، بالکل کافی نگاہیں دروازے کی طرف ہوتی ہیں، کب آ رہا ہے کب آ رہا ہے۔ تو ایسی ڈیپ، کافی ایسی بہت سی چیزیں ڈیپ، اس میں اتنی مدد کرنا، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ کافی ایک بندے کے لیے، تو میں اور بھی کہوں گا کہ آپ حاجی کو کہ آپ مایوس نہ ہونا، کام کرتے رہنا۔ حاجی صاحب کیا پیغام ہوگا؟ دیکھیں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، رمضان میں آپ کو ایک عرض مجھے یاد آ گئی، ابھی اس کے اوپر یہ جو ایف آئی پھیلا کے ہر چیز الزامات لگا کے پھر اس کو یہ بول رہے ہیں، بھائی اگر آپ بھی تو ہیں، آپ کے پاس بھی تو پیسہ ہے، آپ بھی خرچ کرو لوگوں کے اوپر، کیوں نہیں کر رہے؟ وہ ₹1,00,000 کر رہا ہے، آپ 1,000 تو کرو۔ کرونا میں کس کو دیا ہے، یا کس کو ایک ٹرانسفر بنا کے دیا ہے، یا کسی کی ایک غریب کی مدد کی ہے؟ بالکل۔ یا کسی کے پاس گئے ہو؟ مجھے کسی نے کہا تھا کہ یہ بندہ حرام سے کمائے ہوئے سے کر رہا ہے، میں نے کہا تم حلال سے کر لو۔ چلو کرو تو صحیح نا۔ ناظرین، ہمارے پروگرام کا ٹائم یہاں پر ختم ہوتا ہے، اور ہمارے مہمان آج جو ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا ہمارے ساتھ یہاں پر بیٹھ کر حاجی صاحب ہو، درمدستو صاحب ہو، یا احمد میاں سمر صاحب ہو، ان کی خدمت پر جو بات کی ہے، ہونا یہ چاہیے تھا کہ جو 18 سال سے جیکاباد کی عوام سے ووٹ لیتے آ رہے ہیں، کرنا ان کو خدمت تھی، مگر نہ جیکاباد کے ایم پی ہیں نہ ایم این اے ہیں، وہ کام حاجی شیر محمد مغیری صاحب نے کر کے دکھایا ہے، وہ عوام کی دلوں میں رہتا ہے۔ اب الزامات تو ہر کوئی لگاتا ہے، مگر کام کوئی کرتا ہے۔ جو جیکاباد کے نمائندے ہیں، ان کو چاہیے کہ عوام کی خدمت کرنے میں اپنا وقت گزارے، عوام کے ساتھ رہنے میں اپنا وقت گزارے، تاکہ آنے والی الیکشن میں ان کو کوئی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو ناظرین، اسی حوالے سے دوبارہ ہفتہ وار پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے کسی اور مہمانوں کے ساتھ۔ ہمیں اور ہمارے مہمانوں کو کیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔